अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका दोस्त ज़िया। अल्लाह का शुक्र कि अल्लाह की तौफीक से रोज़ाना आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम की पाक बारगाह में एक खूबसूरत नजराना अक़ीदत पेश किया जाता है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारी नई आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस हर वक्त मिलते रहें, बर वक्त मिलते रहें। आज की मुंतखब शायरा सैयदा ज़ैनब सरवरी, दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला उन्हें हर वबा से महफूज रखे। अल्लाह तबारक व ताला उनको उम्र खिज़र अता फरमाए, सेहत व तंदुरुस्ती अता फरमाए। आज के मुंतखब कलाम में फरमाती हैं, गुलशने दहर सजाने वाले, गुलशने दहर सजाने वाले, जाम वहदत का पिलाने वाले, गुलशने दहर सजाने वाले, जाम वहदत का पिलाने वाले, नूरे तौहीद की दौलत लेकर, नूरे तौहीद की दौलत लेकर रब के महबूब हैं आने वाले, नूरे तौहीद की दौलत लेकर रब के महबूब हैं आने वाले, बेशुबा रहबरे कामिल हैं वही, बेशुबा रहबरे कामिल हैं वही, जानते हैं ये जमाने वाले, बेशुबा रहबरे कामिल हैं वही, अरे जानते हैं ये जमाने वाले, अपनी उम्मत की शिफात करके, अपनी उम्मत की शिफात करके हैं सरे हश्र बचाने वाले, अपनी उम्मत की शिफात करके हैं सरे हश्र बचाने वाले, हद से बढ़कर वो करम करते हैं, हद से बढ़कर वो करम करते हैं, कंज़े रहमत हैं लुटाने वाले, हद से बढ़कर वो करम करते हैं, कंज़े रहमत हैं लुटाने वाले, है मुकद्दर के सिकंदर बेशक, है मुकद्दर के सिकंदर बेशक, सब तेरे नाज उठाने वाले, है मुकद्दर के सिकंदर बेशक, सब तेरे नाज उठाने वाले, जानिसाराने नबी होते हैं, जानिसाराने नबी होते हैं, या नबी कह के बुलाने वाले, जानिसाराने नबी होते हैं, या नबी कह के बुलाने वाले, उनकी दहलीज पे आ बैठे हैं, उनकी दहलीज पे आ बैठे हैं, दिल में उल्फत को बसाने वाले, उनकी दहलीज पे आ बैठे हैं, दिल में उल्फत को बसाने वाले, साथ महशर में भी होंगे उनके, साथ महशर में भी होंगे उनके, लौ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लगाने वाले, साथ महशर में भी होंगे उनके, लौ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लगाने वाले, रब दिखा दे उन्हें सीधा रास्ता, रब दिखा दे उन्हें सीधा रास्ता, हैं जो मुंह फेर के जाने वाले, रब दिखा दे उन्हें सीधा रास्ता, हैं जो मुंह फेर के जाने वाले, बात बिगड़ी है बनाए लिल्लाह, बात बिगड़ी है बनाए लिल्लाह, सबकी बिगड़ी को बनाने वाले, बात बिगड़ी है बनाए लिल्लाह, बात बिगड़ी है बनाए लिल्लाह, सबकी बिगड़ी को बनाने वाले, हम पे एहसान किए हैं क्या क्या, हम पे एहसान किए हैं क्या क्या, खुल्द की राह दिखाने वाले, हम पे एहसान किए हैं क्या क्या,
خلد کی راہ دکھانے والے فقر پر فخر کیا کرتے ہیں، فقر پر فخر کیا کرتے ہیں، تخت کسریٰ کا گرانے والے فقر پر فخر کیا کرتے ہیں، تخت کسریٰ کا گرانے والے ناخدا بن کے یہاں آئے ہیں، ناخدا بن کے یہاں آئے ہیں، کشتیاں پار لگانے والے پیش ہوتے ہیں خوشی سے آ کر، پیش ہوتے ہیں خوشی سے آ کر، دار پر خود کو چڑھانے والے، سبحان اللہ سبحان اللہ، پیش ہوتے ہیں خوشی سے آ کر، دار پر خود کو چڑھانے والے، منتظر جام بکف ہیں سرور، منتظر جام بکف، منتظر جام بکف ہیں سرور صلی اللہ علیہ وسلم، ہیں محبوں کو پلانے والے، بخشے جائیں گے سبھی یوم نشور، بخشے جائیں گے سبھی یوم نشور، نعت کو لکھنے لکھانے والے، بخشے جائیں گے سبھی یوم نشور، نعت کو لکھنے لکھانے والے۔ اور میں سیدہ کی اجازت سے ایک ترمیم بس اس میں کروں گا، شعر وہی ہے اپنے ذوق کے لیے کہ بخشے جائیں گے سبھی یوم نشور، نعت کو سننے سنانے والے، بخشے جائیں گے سبھی یوم نشور، نعت کو سننے سنانے والے، دل کے کانوں سے سنیں گے عشاق، دل کے کانوں سے سنیں گے عشاق، نعت ہی ان کی سنانے والے۔ یہ شعر آ گیا، دل کے کانوں سے سنیں گے عشاق، نعت ہی ان کی سنانے والے، بے طرح نار کا ایندھن ہوں گے دختر شاہ کو رلانے والے، وہ کہیں کے نہ رہیں گے زینب، وہ کہیں کے نہ رہیں گے زینب، دل پیمبر کا دکھانے والے، وہ کہیں کے نہ رہیں گے زینب، دل پیمبر کا دکھانے والے، بے طرح نار کا ایندھن ہوں گے دختر شاہ کو رلانے والے، وہ کہیں کے نہ رہیں گے زینب، دل پیمبر کا دکھانے والے، گلشن دہر سجانے والے، جام وحدت کا پلانے والے، جام وحدت کا پلانے والے۔ میں آپ کے لیے ہمیشہ دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو تمام وباؤں سے دور رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، آپ کی مشکلات دور ہوں اور آپ ہمیشہ اللہ رب العزت کے سائے میں رہیں۔ جلد ملتے ہیں، آج کے لیے اتنا ہی تھا۔ اس فقیر کو اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔